फ्रेंड्स अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इंग्लिश लिटरेचर की सीरीज़ में आपको एक दफ़ा फिर से खुशामदीद कहते हैं। और आज का जो हमारा सेशन है, इस सेशन में हम बेन जॉनसन के बारे में जानेंगे, जो कि शेक्सपियर के बाद कहा जाता है कि दूसरे बड़े इंग्लिश प्ले राइट हैं। साथ में वो क्रिटिक भी थे और एक पोइट भी थे। तो आज का सेशन शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें अगर आपने इसे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियोस और सेशंस के बारे में आपको जानकारी मिलती रहे। अपने कीमती कमेंट से हमें ज़रूर आगाह करें। हमारे चैनल को लाइक भी करें और साथ में शेयर भी करें अपने दोस्तों के साथ। तो ये छोटी सी रिक्वेस्ट थी आपसे। चलिए अब शुरू करते हैं हमारा आज का सेशन, जो कि है बेन जॉनसन के ऊपर। तो बेन जॉनसन जो हैं वो 11 जून 1572 को पैदा हुए और 16 अगस्त 1637 को जो है उनका इंतकाल हुआ। ये अंग्रेजी ड्रामा निगार और शायर थे, साथ में वो क्रिटिक भी थे, यानी तजिया निगार भी थे, और जिसकी फनकारा यानी अंग्रेजी शायरी और स्टेज कॉमेडी पर देर पा असर डालती है। मिज़ाह और जो यानी सेंस ऑफ ह्यूमर जो है, या कॉमेडी ऑफ ह्यूमर्स जो उन्होंने लिखा, इसकी वजह से ये काफ़ी जो है वो मकबूल रहे या मशहूर रहे। बिलखुसूस जो मज़ाहिया ड्रामों में या मज़ाहिया ड्रामों की वजह से जो सेट्रिकल प्लेस थे, जैसे एवरी मैन इन हिज ह्यूमर, और इसी तरह से वालपोन और दी फॉक्स, और इसी तरह से दी अल्केमिस्ट, और इसी तरह से बार्थलोम्यू फेयर, और इसी तरह से जो उनकी लिरिक या जो एपिग्रामेटिक पोइट्री थी, वो इनकी वजह से भी जो है वो काफ़ी मशहूर थे। तो जेम्स अव्वल के दौर में आमतौर पर उन्हें विलियम शेक्सपियर के बाद अंग्रेजी के दूसरे अहम तरीन ड्रामा निगार के तौर पे समझा जाता है। यानी ये जेम्स वन का जो पीरियड है, उस वक्त में ये समझा जाता था कि बेन जॉनसन जो हैं वो शेक्सपियर के बाद दूसरे बड़े जो है वो अंग्रेजी ड्रामा निगार हैं। बहरहाल उसकी हैसियत आज भी है, उसकी अहमियत भी है। बिलखुसूस जो जॉनसन ने जो कॉमेडीज़ लिखी, वो बड़ी कमाल की कॉमेडीज़ हैं। शायद ये जॉनसन के माइंड में था, क्योंकि मार्लोव ने काफ़ी बेहतरीन ट्रेजेडीज़ लिखी और शेक्सपियर ने वैसे ही उसमें कमाल किया था। तो शायद एक ये वजह थी कि जॉनसन का जो रुझान था वो कॉमेडीज़ की तरफ ज़्यादा रहा, और जिसकी वजह से वो काफ़ी मशहूर भी हैं। तो इसी तरह से जॉनसन जो है वो अंग्रेज़ी में जो क्लासिकली जो है जिसे कहा जाता है, तो उसमें जो है यानी क्लासिकली ये एजुकेटेड थे और काफ़ी पढ़े लिखे भी थे, और ये यानी पढ़ा लिखा और महज़्ज़ब आदमी था। यानी तनाज़ा ज़ाती और सियासी फ़नकाराना और दानिश्वर की यानी बेसिकली एक होती है भूख के साथ, जिसका यानी सकाफ़ती असर रसूख़ यानी जो ड्रामा था, और बिलखुसूस जो जैकबियन पीरियड है, तो उनमें यानी शायरों पर बेमिसाल था। और इसी तरह से जो बाद में कैरोलिना जो पीरियड है, उसमें भी हम देखते हैं कि इसका एक ख़ास जो है वो असर रसूख़ रहा, और उन्होंने काफ़ी जो है वो मुतासिर किया उस दौर के दूसरे राइटर्स को। अब देख लेते हैं बेन जॉनसन का हम करियर थोड़ा सा। तो मौसम गर्मा में यानी 1597 तक जॉनसन ने एडमिरल के यानी मुद्दों जो थे उसमें मुस्तकिल जो है मशगूलियत अख्तियार की, और उसके बाद जो उन्होंने लिखा फिलिप हेंसलोव जो है, यानी द रोज़ जिसको कहा जाता है गुलाब, तो उसमें भी जो है जो उन्होंने गुलाब में यानी फिलिप हेंसलो की इंतज़ामिया के तहत कारकर्दगी का मुज़ाहरा किया। और इसी तरह से जॉन ऑबरी ने जो है वो गैर यकीनी अख्तियार अख्तियार पर बताया कि जॉनसन बतौर अदाकार कामयाब नहीं थे, और बतौर अदाकार उनकी सलाहियतें जो भी हों, बतौर मुसन्निफ़ वो कंपनी के लिए ज़्यादा कीमती था। तो इसीलिए फिर यहाँ से जॉनसन जो है वो अदाकारी से शिफ्ट हुए, और उन्होंने अब जो है वो ड्रामा निगारी का काम किया, यानी ड्रामे लिखने का काम शुरू किया। तो उस वक्त तक जॉनसन ने एडमिरल के मुद्दों के लिए असल जो है वो ड्रामे लिखना शुरू कर दिए थे, और 1598 में इनका जिक्र जो है वो फ्रांसिस मेरिस ने जो अपने उसने काम लिखा था पेलाडिस टेमिया, तो उसमें भी उन्होंने जो है वो उसको जो है वो बताया है, और सान्हे के लिए सबसे बेहतर यानी या बेहतर के तौर पर जो है वो किया था। ताहम उनका इब्तदाई जो सान्हों में से कोई ज़िंदा नहीं बच सका। एक केर जो है वो यानी मनकूला या मज़ाहिया
جس میں دی کیس ان آلٹریٹ جو ہے از آلٹریٹ، تو دی کیس از آلٹریٹ جو ہے اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ زندہ بچ جانے والا ابتدائی ڈرامہ ہو سکتا ہے بین جانسن کا۔ اسی طرح سے 1597 میں انہوں نے جو ہے وہ تھامس، جو کہ تھامس نیش تھے، ان کا یہ ہے کہ دی آئزل آف دی ڈاگس، یا جسے دی آئل آف دی ڈاگس بھی کہا جاتا ہے، تو اس کے ساتھ مل کر لکھا ہوا ایک ڈرامہ جو ہے وہ یعنی ایک زبردست جرم کا سبب بننے کے بعد جو ہے وہ دب گیا تھا۔ اس کے علاوہ جانسن جو ہے وہ یعنی کافی جو ہے وہ متنازع بھی رہے اور اسے گرفتار بھی کیا گیا، تو ملکہ ایلزابتھ اول کے نام نہاد تفتیش کار جو تھے رچرڈ ٹاف کلف، انہوں نے جو ہے وہ جانسن اور جو نیش تھے ان کو جو ہے وہ بیسیکلی گرفتار کیا تھا اور گرفتاری کے وارنٹ جاری کیے تھے، اور جانسن کو جو ہے وہ مارشل سے جو ہے وہ جیل میں بھیج دیا گیا، اور وہاں اس پر جو ہے وہ جو لیوڈ تھے، اور اسی طرح سے لیوڈ میں جو ہے اس کے ساتھ جو ہے وہ ایک قسم کا جو ہے بڑا ہی برا سلوک کیا گیا، یعنی مکروہ سلوک کا الزام عائد کیا گیا تھا، جبکہ نیش جو تھے وہ یعنی عظیم یار محبت سے جو ہے وہ فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے تھے، یعنی گریٹ یارموتھ جسے کہا جاتا ہے، وہاں سے وہ فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ اسی طرح سے اداکاروں میں سے یعنی دو گیبریل اسپینسر اور رابرٹ شاہ کو بھی جو وہ قید کر دیا گیا۔ ایک سال بعد جانسن کو یعنی اس بار نیو گیٹ جیل میں یعنی پھر 22 ستمبر 1598 کو پھر وہاں سے جو ہے وہ ہکسن فلیڈر یعنی آج کا جو ہے وہ ہیکسٹن کا حصہ ہے، وہاں پہ جو ہے وہ اس میں دائر عدالت میں جو ہے وہ گیبریل اسپینسر کو قتل کرنے کے الزام میں ایک بار پھر جو ہے وہ مختصر طور پر قید کر دیا گیا۔ تو قتل عام کے الزام میں یعنی مقدمہ چلانے پر جانسن نے جو ہے وہ قصور جو ہے وہ اپنا قبول کیا، لیکن ان کو قانونی رہنما یا جس کو ہم عام طور پہ کہتے ہیں کہ لیگل پلوائے، تو رہنما کے ذریعے جو ہے وہ رہا کر دیا گیا، جس کے ذریعے اس نے جو ہے وہ بائبل کی ایک مختصر آیت جو ہے اس کی تلاوت کر کے جو ہے وہ نرمی حاصل کی تھی، اور اپنے سامان اور مساوات کو ضبط کر کے اس پر جو ہے وہ نشان لگا دیا، اور اس کا جو ہے وہ یعنی بایاں انگوٹھا وہاں پہ لگایا تھا۔ تو جیل میں رہتے ہوئے جانسن نے کیتھولک مذہب جو ہے وہ اختیار کر لیا تھا، اور ممکنہ طور پر یہ یعنی ایک جو ہے وہ کہا جاتا ہے کہ جیسوٹ یا کاہلوں کے جو ساتھی قیدی تھے وہاں پہ فادر تھامس رائٹ، تو اس کے یہ جو ہے وہ کافی زیر اثر رہے، جس کی وجہ سے جو ہے انہوں نے جو ہے وہ کیتھولزم جو ہے وہ اپنا لیا تھا مذہب کے طور پہ۔ آگے چلتے ہیں۔ اسی طرح سے 1558 میں جو ہے وہ جانسن نے اپنی پہلی بڑی کامیابی جو انہوں نے لکھی تھی ایوری مین اینڈ ہز ہیومر، اس کے طور پہ جو اپنی کامیابی جو ہے وہ ٹوری، تو اس میں جو ہے وہ جس نے یعنی مزاحیہ ڈراموں کے رواج کا فائدہ اٹھایا، جس کا آغاز جو ہے وہ جارج چیپمن نے ایک مزاحیہ یعنی دن کے مسرت کے ساتھ کیا تھا، اور ولیم شیکسپیئر کاسٹ ہونے والے پہلے اداکاروں میں شامل تھے۔ یہ اکثر کہا جاتا ہے کہ جانسن کے ڈراموں میں جو ہے وہ شیکسپیئر نے اداکاری کی تھی۔ بہرحال جانسن نے اس کی جو ہے وہ پیروی 1599 میں ہر انسان کے ساتھ اپنی مزاح سے کی، یعنی جو میں نے آپ کو بتایا کہ ایوری مین ان ہز ہیومر، تو اس کے ساتھ جو ہے انہوں نے اپنی جو ہے وہ یعنی پیروی شروع کی، اور ارسطو کی جو تقلید کرنے کی ایک یعنی یہ تدریجی کوشش تھی اس ڈرامے میں۔ یہ معلوم نہیں ہے کہ اسٹیج پر یہ کامیاب یعنی ڈرامہ ہوا تھا یا نہیں، لیکن شائع ہونے پر یہ جو ہے وہ یعنی مقبول ثابت ہوا، اور کئی ایڈیشنز جو ہیں اس کے جو ہے وہ بعد میں پھر پبلش ہوئے۔ اسی طرح سے ایلزابتھ اول کے دور کے آخری سالوں میں تھیٹر کے لیے جانسن کا دوسرا کام جو ہے یعنی وہ لڑائی اور تنازع کی وجہ سے تھا، یہ ان کا دوسرا کام تھا جو انہوں نے یعنی لکھا تھا، اور سینتھیا کی جو یعنی ریولس وہ چلڈرن آف چیپل رائل نے بلیک فیز تھیٹر میں جو ہے وہ 1600 میں تیار کیا تھا۔ پھر اسی طرح سے اس نے جان جو ہے وہ ماسٹن دونوں پر طنز کیا، جن کا خیال تھا کہ جانسن نے جو ہے وہ ہسٹریو ماسٹکس اور جو تھامس ڈیکر ہیں اس پر جو ہے وہ ہوس کا نشانہ بنایا ہے انہیں۔ یہ بھی ایک جو ہے وہ ایک قسم کی سیٹائر تھی۔ آگے چلتے ہیں، اب دیکھتے ہیں ہم جانسن کے جو ہیں وہ ڈرامہ، ان کا ہم ایک اوور ویو لے لیتے ہیں۔ تو دو سانحات جو ہوئے تھے سیجانس اینڈ کیٹلن، تو سیجنس اینڈ کیٹلن کے علاوہ عوامی سنیما گھروں کے لیے جانسن کا جو کام ہے کامیڈی میں تھا، اور یہ ڈرامے کچھ معاملات میں مختلف ہیں۔
पहले ही इन ड्रामों में जो शायरों की जंग में उससे निजात पाए हुए थे, वो बेखुदापन और मुनाफ़िक़त के लिए गहरी यानी नज़र दिखाता है, जो उनके सबसे मशहूर ड्रामों की निशानदेही करता है। और इन इब्तदाई कोशिशों में ताहम प्लॉट ज़्यादातर मुख्तलिफ वाक़यात और मज़ाहिया सेट के यानी टुकड़ों को दूसरा मुकाम देता है। वो ख़ास तौर पर बीमार भी हैं। इसी तरह से थॉमस डेविस ने जो है वो पोस्टर को जो सेरामिक मिज़ाह का एक काबिल तहसीन आमेज़ जो है वो मुरक्किब करार दिया, जहाँ अगस्टस कैसर जो है यानी अगस्टस जिसे कैसर कहा जाता है, इसी तरह से मैसेनिस और इसी तरह से विर्जिल और इसी तरह से होरेस ओविड और इसी तरह से टिबुलस जो हैं, ये जो है इन्हें कहा जाता है कि सभी जो हैं वो निजी नाराज़गी की कुर्बानगाह पर कुर्बान कर दिए गए हैं। इसी तरह से एक मुख्तलिफ रग में जो है वो इब्तदाई एक और कॉमेडी द केस इज़ अल्टर्ड जो है, तो उसकी यानी गैर मुल्की तरबियत जो है, तरबियत में शेक्सपियर की रोमांटिक मिज़ाह निगारों से ख़ास तौर पर जो है वो मुमासलत रखती है। और इसी तरह से जो है वो जिस तरह से कहा जाता है कि जेनियल विट जो है यानी, और इसी तरह से मोहब्बत की साजिश पर जो है वो जोर देता है। ये प्लॉट जो है इसका, यानी द केस इज अल्ट्रेड। आगे चलते हैं। अब हम देखते हैं जॉनसन की जो है पोइट्री। तो जॉनसन जो है पोइट्री जिस तरह से जो है वो उन्होंने ड्रामे में यानी काम किया, तो ये क्लासिकल लर्निंग की तरफ जो है वो इसका रुझान जो है वो काफ़ी ज़्यादा था। और पोइट्री में हम देखते हैं तो जॉनसन जो है वो इतना ज़्यादा जो है वो बुनियादी तौर पे तो कामयाब नहीं थे, जितनी उसे शोहरत जो है वो मिली थी उनके ड्रामों में। बहरहाल वो बेसिकली क्लासिकल लर्निंग की तरफ जो है वो माइल थे, यानी उसका रुझान जो था वो बुनियादी तौर पर जो है वो क्लासिकी की तरफ या क्लासिकल तालीम जो है उसकी तरफ था। तो जॉनसन की शायरी उनके ड्रामे की तरह उसकी क्लासिकी तालीम से भी आगाह होती है। उनकी कुछ मशहूर नज़में यूनानी या रोमन मॉडल के करीबी तर्जमे हैं और सभी तश्कील और तर्ज पर मोहतात तवज्जो देते हैं, जो कुदरती तौर पर क्लासिकी में यानी तरबियत याफ्ता अफराद के लिए फितरी तौर पर जो है वो ह्यूमनिस्ट अंदाज में आती हैं। तो इसी तरह से जॉनसन ने बड़े पैमाने पर शायरी और मीटर के बारे में होने वाली बहसों से गुरेज किया, जिसने एलिजाबेथन जो क्लासेस थे, जैसे थॉमस कैंपियन थे और इसी तरह से गैब्रियल हार्वे थे, और उनको जो है वो यानी खा लिया था। इसी तरह से शायरी और तनाव दोनों को कबूल करते हुए जॉनसन ने उनका इस्तेमाल सादगी, तहम्मुल और सेहत से मुतालिक क्लासिकी खसूसियात की नकल करने के लिए किया। इसी तरह से एपिग्रामस जो है, जो 1616 में जो है वो फोलियो में शाया हुआ था, ये एक ऐसी सन्फ में यानी दाखिला है जो उस टाइम पे जो है वो लेट एलिजाबेथन जो है, तो और जैकबियन जो है वो शायकीन के दरमियान मशहूर था। हालांकि जॉनसन शायद उस वक्त यानी कि वाहिद शायर थे कि जिसने अपनी मुकम्मल क्लासिकी हद में ये काम किया था। इसके अलावा जॉनसन के शेक्सपियर के साथ कोई इतने ज़्यादा मुतासर कुन ताल्लुकात नहीं रहे हैं, और शेक्सपियर के साथ जॉनसन की दुश्मनी के बारे में बहुत सारी दास्तानें हैं, जिनमें से कुछ सच भी हो सकती हैं। इसी तरह से विलियम टर्मड ने जो है वो रिपोर्ट किया है कि उनकी गुफ्तगू के दौरान जॉनसन ने शेक्सपियर के ड्रामों में दो वाज़े मज़े का खेज जो है वो या मज़े का खेजियों पर जो है वो तंज किया था। इसी तरह से जूलियस सीरीज़ में जो है वो सीज़र में यानी एक गैर मुतनासिब लाइन, और इसी तरह से जो है फिर द विंटर्स टेल जो है उसमें भी हम देखते हैं कि वो उन्होंने उस पर काफ़ी तनकीद की, जो एक यानी जिसकी वजह से कहा जाता है कि शेक्सपियर जो है वो काफ़ी नाला भी थे। और इसी तरह से यानी जॉनसन जो है उन्होंने ये भी कहा था, यानी डर्मोमेंट ने जो है वो कहा था बेसिकली जॉनसन को, कि बताया था कि शेक्सपियर जो है वो फ़न चाहता है, यानी महारत की कमी है। चाहे डर्मोमेंट को दुरुस्त समझा जाए या नहीं, तबसरे अदब के बारे में जॉनसन के मारूफ नज़रियात के साथ अच्छे लगते हैं। तो उन्होंने बहैसियत क्रिटिक भी जो है वो जो काम किया जॉनसन ने, जो लाइव्स ऑफ द इंग्लिश पोइट जो उन्होंने लिखा वो काफ़ी बड़ा मशहूर था। बहरहाल इसी तरह से दी शेक्सपियर नोस्ट्रेट जो है यानी टिम्बर में दी शेक्सपियर नोस्ट्रेट में जो बहुत ज़्यादा शाया हुआ था और उसकी अमली ज़िंदगी के तजुर्बे की उकासी करता है, तो जॉनसन एक मुकम्मल और ज़्यादा मुफीद जो है वो तबसरा पेश करता है।
تو کرٹک یعنی بحیثیت تجزیہ کار یا جو ہے وہ تنقید نگار، انہوں نے جو ہے وہ اپنی ذاتی جو یعنی شیکسپیئر کے ساتھ انبنت تھی جو بھی جو کہا جاتا ہے اس کو کبھی بھی جو ہے وہ آڑے آنے نہیں دیا، اور انہوں نے جو ہے وہ ریئلسٹیکل طور پہ جو ہے تجزیہ کیا۔ تو اب ہم دیکھ لیتے ہیں ان کا جو ہے وہ ریسیپشن اور اس کا انفلوئنس۔ تو جانسن ایک زبردست ادبی شخصیت تھے اور ان کا اثر رسوخ جو وہ بہت زیادہ تھا، کیونکہ انہیں ایک انتہائی متحرک ذہن میں سے ایک کہا جاتا ہے جس نے انگریزی ادب کی مضبوطی میں یعنی کافی اضافہ کیا، اور انگریزی خانہ جنگی سے قبل جو ہے وہ یعنی جو کہا جاتا ہے ٹرائب آف مین جو ہے، تو ٹرائب آف مین نے جو ہے اس کی اہمیت کو سمجھا، اور بحالی جانسن کی تنزیہ مزاح کے دوران اور ان کے نظریہ اور مزاح جس کو یعنی اکثر غلط فہمی میں مبتلا کیا جاتا ہے۔ دیکھیں کہ جو ولیم کانگریو کے خطوط ہیں تو ان سے یہ یعنی خطوط کو یہ واضح کرنے کے لیے بہت متاثر کن تھا، اور اس طرح سے بہت سے جو ہیں وہ بہرحال یعنی بحالی کامیڈی کے لیے جو ہے وہ بلو پرنٹ مہیا کرنا، اور جان اوبرے نے جو ہے وہ بریف لاؤس میں جو ہے وہ جانسن کے بارے میں لکھا۔ اسی طرح سے 1700 تک جو ہے وہ جانسن کی حیثیت میں کمی آنا شروع ہو گئی، اور یہ رومانٹک عہد میں جو یعنی رومانٹک ایج جو کہلاتی ہے، جانسن کو غیر منصفانہ طور پر موازنہ کرنے اور شیکسپیئر سے متصادم ہونے کی یعنی قسمت کا سامنا کرنا پڑا، کیونکہ جانسن کی جو طنزیہ مزاح تھی مزاح کی قسم میں ذائقہ کم ہوا، اور جانسن کی بعض اوقات رومانٹک کے ذریعے یعنی بہت تعریف کی جاتی ہے، لیکن مجموعی طور پر شیکسپیئر جو ہے شیکسپیئرن رگ میں جو ہے وہ تجربہ نہ یعنی لکھنے پر ان کی مذمت کی گئی تھی۔ اسی طرح سے 2012 میں جو ہے وہ 2 دہائیوں سے زیادہ کی تحقیق کے بعد کیمبرج یونیورسٹی پریس نے جو ہے وہ 60 سال تک جانسن کے مکمل کاموں کا جو ہے وہ پہلا ایڈیشن شائع بھی کیا تھا۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا سیشن جو کہ تھا جانسن کے اوپر، جس میں ہم نے جانسن کے بارے میں دیکھا، ہم نے اسے بحیثیت پوئٹ بھی جو ہے وہ جانا، اور بحیثیت ڈراماٹسٹ بالخصوص کامیڈی میں وہ بڑے مشہور ہیں، اور وہ ایک اچھے کرٹک بھی ہیں، اور انہوں نے جو ہے وہ انگلش میں جو ہے وہ پہلی کہا جاتا ہے جو ہے وہ دی ٹیبل الفابیٹیکل کے بعد جو ہے وہ ڈکشنری بھی لکھی تھی، جو کہ ان کا بڑا ایک یعنی ایک بڑا ہی ایک عظیم کارنامہ تھا بالخصوص یعنی انگریزی ادب میں یا انگریزی زبان میں۔ تو بہرحال یہاں پہ ہمارا آج کا سیشن جو وہ ختم ہوتا ہے۔ اگلے سیشن تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ بس جاتے جاتے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ دوبارہ ہے کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا اگر آپ نے اسے ابھی تک نہیں کیا، اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیجیے گا تاکہ آنے والے ویڈیوز کے بارے میں آپ کو جانکاری ملتی رہے، اور ہمارے چینل کو لائک بھی کریں اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ تو اگلے سیشن تک کے لیے آپ سے اجازت۔ So see you till the next session. It's goodbye.